मोमिन मर्दों की रहनुमाई करने वाले, मोमिन औरतें वो मोमिन औरतों की रहनुमाई करने वाली। कुल अनफुसकुम व अहलिकुम नार, जिस तरह आप मैं अपने खानदान को जहन्नम की आग से महफूज करने के लिए, जहन्नम की आग से बचाने के लिए तवज्जो करते हैं, अपनी औलाद के लिए, अपने घर वालों के लिए, बीवी के लिए बंदोबस्त करते हैं। किसी को नमाज का कहा जा रहा है, किसी को राह रास्त पे लाने के लिए तवज्जो की जा रही है, किसी को कुरान मजीद की तिलावत के लिए तंबीह की जा रही है। ये सारी बातें एक तरफ अल्लाह रब्बुल जलाल फरमाते हैं, लेकिन मोमिनों के आपस में ताल्लुकात की, ताल्लुक की नौयत क्या है, इसके असरात क्या हैं, एक दूसरे पे इनका फर्क क्या है। फरमाया यामुरूना बिल मारूफ व यनहौना अनिल मुनकर। मोमिन बंदा, मोमिन बंदी वो क्या करता है, उनका काम क्या है, यामुरूना बिल मारूफ, वो हमेशा नेकी का हुक्म देता है, हमेशा भलाई का हुक्म देता है, और व यनहौना अनिल मुनकर, बुराई के रास्ते से, बेहयाई के रास्ते से, गलत कारी के रास्ते से, गलत कदम के उठ जाने से अपने मोमिन भाई और मोमिन मुसलमान बहन को रोकने की कोशिश करता है, अल्लाह के अज़ाब से डराता है, ताकि मेरा मोमिन भाई कहीं गलत रास्ते पे निकल के अल्लाह का बागी न बन जाए, अल्लाह के साथ बगावत न कर दे। आगे बढ़ते हैं, फरमाया वाया व युकीमुस सलाता, फिर दूसरा काम वो नमाज पढ़ने वाला होता है। मोमिन कौन है? नमाज पढ़ने वाला होता है, नमाज का तारक नहीं होता, नमाज का बागी नहीं होता। और इसीलिए मैं बात ये भी बात कहा करता हूँ, जो फराइज का तारिक है वो लाजिम है कि सुन्नत का तारिक होगा, जो सुन्नत का तारिक है, सुन्नत को छोड़ने वाला है, लाजिम है कि वो नवाफिल की अदायगी भी नहीं करता होगा। इसलिए भाइयों, मेरे दोस्तों, मेरे अजीजों, सबसे पहली बात अल्लाह ने कुरान में मोमिनों को एक दूसरे की खैर ख्वाही के बाद इन्हीं की सिर्फ बयान फरमाया व यकीमुस सलात, मेरे बंदे, मेरी चाहत रखने वाले वो नमाज के बागी नहीं होंगे, वो नमाज के तारिक नहीं होंगे, नमाज को छोड़ने वाले नहीं होंगे। इसलिए भाइयों, फराइज के साथ साथ सुन्नत का और नवाफिल का एहतमाम कीजिए। मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक ईमान वाला आके बैठा, आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की गुफ्तगू को सुना, मोहम्मद मुस्तफ़ा के पीछे नमाज़ें पढ़ी, घर चला जाता है, घर में दिल नहीं लगता, वापस पलट के मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद फिर मस्जिद में हाजिर होता है, आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के सामने अपनी बेकरारी, अपनी बेचैनी का इजहार कर देता है। हमारे यहाँ पे मुअज्जिन अज़ान कहता है, यकीन मानिए बड़ी सुस्ती के साथ, ना चाहते हुए और सोचते हुए, मौलवी साहब ने अभी पौना घंटा लगाना है, अभी 15 मिनट पड़े हैं, नमाज पे पहुंच जाएंगे, मौलवी ने पर सर खाना है। रब्बे काबा की कसम है, मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा फरमाते थे, हम सुबह से ही जुमा की तैयारियां करते थे, सुबह से ही जुमा की तैयारियां किया करते थे। जुमे का दिन हमारे लिए ईद का दिन हुआ करता था और हम कोशिश करते थे कि कौन है जो सबसे पहले मस्जिद में जाए, और हमारी कोशिश क्या है, और हम अल्लाह की रहमतों के उम्मीदवार हैं, हमारी कोशिश है कि सबसे आखिर में जाने वाला मैं ही हूं। बात आगे से आगे निकलेगी, लेकिन मैं बात को तवारत नहीं देना चाहता। मोहम्मद मुस्तफ़ा के पास आने वाला ये आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम का सहाबी है, आके बैठा, अपनी इस्तिराबी, अपनी बेचैनी, अपनी बेचारगी, अपनी मासूमियत का इजहार करते हुए ये बात कहता है, और ये बात रोज़ रोशन की तरह आया है। सहाबा इकराम ने इस हदीस को लिखा, ताबईन ने इस हदीस को हम तक पहुंचाया, मिनवान हम तक पहुंची। ये मोहम्मद मुस्तफ़ा का सहाबी है, चाहत है, लगन है, मोहब्बत है। आया आके कहने लगा, अल्लाह के नबी, आपका चेहरे पर अनवार देखता हूँ, दिल को सुकून मिलता है, आपका चेहरा देखता हूँ, दिल को करार आता है,
آپ کا چہرہ دیکھتا ہوں یوں محسوس ہوتا ہے کسی نے زخمی انسان کے زخموں پر وہ مرہم کا پھاڑ رکھ دیا ہو. محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم گھر چلا جاتا ہوں, انتظار کرتا ہوں دوسری نماز کا کب وقت ہوگا. محمد مصطفیٰ مسلے پہ کھڑے ہوں گے, میں پیچھے جا کے نماز کی ادائیگی کروں گا, پھر سے محمد مصطفیٰ کا چہرہ دیکھوں گا, پھر سے دل کو قرار آئے گا. آقا علیہ الصلوۃ والسلام دل بے چین سا رہتا ہے, دل بے قرار سا رہتا ہے. سوال لے کے آیا ہوں, جواب مطلوب ہے. اللہ کے پیارے پیغمبر جناب محمد مصطفیٰ نے بے قراری پوچھی. فرمایا اللہ کے نبی, دل چاہتا ہے کہ جس طرح دنیا میں آپ کا چہرہ آنکھوں کے سامنے ہو, جنت میں آپ کا ساتھ چاہتا, جنت میں آپ کا ساتھ چاہتا. تو جی آپ چاہتے ہیں کہ نہیں ساتھ چاہتے ہیں نا. علامہ اقبال نے ایک شعر لکھا تھا جس کا مفہوم یہ ہے کہ ہم چل کے مسجد تک جانا نہیں چاہتے لیکن جنت میں جانا چاہتے ہیں. چل کر مسجد میں جانا گوارا نہیں ہے, جنت میں ہم فرنٹ سیٹ پہ ہونا چاہتے ہیں. رب کعبہ کی قسم ہے یہ اپنے آپ کو دھوکہ دینے والی بات ہے میرے بھائیوں. یہ بات آپ کی دل آزاری کے لیے نہیں ہے, یہ بات آپ کو دل دکھانے کے لیے نہیں ہے. یہ بات میں خود اپنا رونا رو رہا ہوں, میں اپنی کمزوری آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں. ہو سکتا ہے اپنی کمزوریوں کو آپ کے سامنے کھول کر رکھنے سے اللہ مجھے حیا عطا کر دے, اللہ مجھے اتنی شرم عطا کر دے کہ میں اللہ کا باغی بننے سے رک جاؤں, میں اللہ کا فرما بردار بن جاؤں. ہو سکتا ہے اپنے اعمال کو, اپنی کرتوتوں کو آپ کے سامنے رکھ کے میں اللہ کا نافرمان بننے سے بچ. آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے اس صحابی کے چہرے کو دیکھا, آنکھوں میں ٹپکتی ہوئی محبت کو دیکھا. محمد مصطفیٰ نے اس کے چہرے پہ دیکھا, نظر رحمت ڈالی اور فرمایا ایک کام میں تیرے ذمہ لگا دیتا ہوں, وہ کام تو نے کرنا ہے, اللہ جنت میں میرا ہمسایہ تجھے بنا دے گا. کیوں نہیں, اگر میں بتا دوں تو آپ کریں گے, بتا دوں تو آپ کریں گے. محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فرائض تو ادائیگی کرتا رہتا ہے, سنتیں بھی ادا کرتا رہتا ہے. اگر تمہیں محمد کا جنت میں ہمسایہ بننا چاہتا ہے پھر اپنے جیتے جی نوافل کی ادائیگی میں اور زیادہ بڑھ جا, زیادہ سے زیادہ نوافل ادا کیا کر. رب کعبہ کی قسم ہے اللہ رب الجلال تجھے محمد کا ہمسایہ بنا دے گا. کیوں نہیں ہے کہ نہیں بات. نماز پڑھ کے دل کو قرار ملتا ہے کہ نہیں, نماز پڑھ کے دل کو سکون آتا ہے کہ نہیں. یہ بات ہے کہ جنہوں نے نیزے کی نوک پہ بھی نماز کو نہیں چھوڑا, سامنے دشمن ہے, سیسا پلائی دیوار بن کے کھڑے ہوئے, آدھے دشمن کے سامنے ہیں, آدھے اللہ کی بارگاہ میں ہیں. ایک رکعت مکمل ہوتی ہے, یہ مسلمانوں کا لشکر ایک رکعت محمد مصطفیٰ کے پیچھے پڑنے کے بعد دشمن کے سامنے ڈٹ جاتا ہے. دوسرا لشکر محمد مصطفیٰ کے پیچھے اپنی پہلی رکعت ادا کرتا ہے. اسی طرح بار بار دشمن کا سامنا بھی ہو رہا ہے. محمد مصطفیٰ کی ابتدا میں امامت میں نماز کی ادائیگی بھی جائے گی. اگر یہ نماز اتنی کم قیمت ہوتی, نماز کا وقار نہ ہوتا تو محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم یوں نہ فرماتے نماز میری آنکھوں کے ٹھنڈک ہے, نماز جنت کی کنجی ہے. محمد مصطفیٰ کی آخری سانسیں چل رہی ہیں. آقا علیہ الصلوۃ والسلام اس دنیا فانی سے کوچ کرنے والے, محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا کو ہمیشہ کے لیے چھوڑ کے الوداع کہنے والے صحابہ کرام کی جماعت موجود ہے. دیگر صحابہ کرام کی بعض صحابہ کرام موجود ہیں. آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا الصلاۃ الصلاۃ الصلاۃ, اور لوگوں نماز نہ چھوڑنا, لوگوں نماز نہ چھوڑنا, لوگوں اپنے ماتحت لوگوں کا خیال رکھنا, لوگوں یتیم بچوں کا خیال رکھنا, لوگوں بیوہ عورتوں کا حق نہ کھانا, لوگوں کسی کا مال نجائز طریقے سے غصب نہ کرنا. یہ ساری باتیں کس کی ہیں؟ یہ ساری باتیں, یہ سارے کا سارا کلام اس کا ہے جس کو اللہ رب الجلال نے قرآن میں کہا وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ,
मैंने मोहम्मद मुस्तफा को इस कायनात के अंदर रहमत के सिवा कुछ नहीं बना के भेजा। ये मेरे मोहम्मद मुस्तफा की तालीमात है, ये आका अलैहिस्सलाम की तालीमात हैं। आगे बढ़ते हैं। मेरे पाक पैगंबर जनाब मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, ये मोमिन मुसलमान बंदा, अल्लाह के नबी का कलमा पढ़ने वाला, तौहीद वाला बंदा, आका अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, मसलुल मुमिनीना फी तवातिहिम व तराहुमिहिम। आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मोमिन की मिसाल ऐसी है कि वो एक दूसरे से मोहब्बत करने वाला। मोमिन बंदा एक दूसरे से बुग़्ज़ नहीं रखता, एक दूसरे से बुग़्ज़ नहीं रखता। ये नहीं कहता मेरी कणक चंगी हो जाए ते मेरे भरा दी माड़ी हो जाए, क्यों नहीं है कि नहीं? मेरी फसल अच्छी हो, भाई के कमजोर हो, मैं तरक्की के सीने चढ़ता चला जाऊं, भाई तरक्की का शिकार हो जाए, नहीं। फरमाया मोमिन कौन है? मोमिन वो लोग हैं फी तवातिहिम व तराहुमिहिम, वो एक दूसरे से मोहब्बत भी रखते हैं, एक दूसरे पे रहम भी खाते हैं, एक दूसरे पे रहम भी खाते हैं। और फरमाया व तआतुफिहिम, और एक दूसरे के साथ नरमी करने वाले, शफकत करने वाले। मोमिन बंदा एक दूसरे पे शफकत करने वाला।